वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं मेष राशि यानी एरीज़ बुर्ज हमल के इन अहम 15 दिनों के बारे में जो आपकी ज़िंदगी की तकदीर बदलने की ताकत रखते हैं। 15 जुलाई से 30 जुलाई साल 2026 तक का ये सफ़र महज एक आम वक्त नहीं बल्कि कायनाती तब्दीलियों का एक ऐसा दौर है जहां सितारे खामोश नहीं बल्कि हिसाब मांग रहे हैं। अगर आपने किसी फ़ैसले को अधूरा छोड़ा था या किसी बात को टाल रहे थे तो अब वो सामने आएगी। मुश्तरी का अस्त होना, अतारत का रुजुई यानी विकर होना और ज़ुहल का अपनी चाल बदलना, ये सब मिलकर आपकी ज़िंदगी की दिशा बदलने की तैयारी कर रहे हैं। आइए जानते हैं कि 15 से 18 जुलाई साल 2026 तक आपके घर, आपके फ़ैसलों और आपकी ज़हनी कैफियत में कैसी हलचल मचने वाली है। इस दौरान आपके चौथे घर में मुश्तरी का असर आपको घर, जायदाद और ख़ानदानी मामलात में उलझा सकता है। आपका मन कहेगा कि अब फ़ैसला ले लेना चाहिए, लेकिन कायनात कहेगी कि रुके, अभी पूरी तस्वीर सामने नहीं आई। यही वो बड़ी आजमाइश है जो आपके सब्र का इम्तिहान लेगी। फिर 19 से 24 जुलाई का वक्त आता है जब अतारत तीसरे घर में रुजुई होकर पुराने पैगामात, पुराने दोस्तों या रुके हुए कामों को दोबारा आपके सामने ला खड़ा कर देगा। आपको ऐसा महसूस हो सकता है जैसे वक्त पीछे की तरफ चल पड़ा हो। पुराने कागजात, पुरानी गलत फहमियाँ या वो काम जो आपने बहुत पहले छोड़ दिए थे वो अब आपसे तवज्जो मांग रहे हैं। याद रखिए कि ये वक्त आपको नुकसान पहुंचाने के लिए नहीं बल्कि इस्लाह के लिए आया है। इसके बाद 24 से 25 जुलाई का दिन वो नुक्ताए आगाज़ है जहां उलझनें कम होना शुरू होंगी और आपको अपनी मंजिल का रास्ता वाज़े दिखाई देगा। लेकिन यहाँ भी जल्दबाजी से काम नहीं लेना, क्योंकि 27 जुलाई से ज़ुहल का रुजुई होना आपकी ज़िंदगी में एक बड़ा कारामक ऑडिट लेके आएगा। ये वक्त आपके अखराजात, आपकी नींद और आपके इनफरादी नज़्म व ज़ब्त का इम्तिहान है। आपके 12वें घर में ज़ुहल का ये असर आपको तन्हाई में लेके जा सकता है, जहां आप खुद से सवाल करेंगे कि आखिर क्यों अखराजात बढ़ रहे हैं, क्यों मन में बेचैनी है। लेकिन घबराना नहीं है, क्योंकि ये ज़ुहल का इंसाफ है। वो बस देख रहा है कि आप अपने वक्त का कैसे इस्तेमाल करते हैं। इस पूरे दौरानिए में आपके रिश्तों और जज्बाती ज़िंदगी पर भी गहरा असर पड़ेगा। ज़ोहरा और केतु का मिलाप आपके 5वें घर में आपको ये सोचने पर मजबूर कर देगा कि जिस रिश्ते को आपने मजबूती से थाम रखा है वो हकीकत है या महज एक भरम। औलाद के मामलात हों या तख्लीकी काम, आपको बहुत संभल कर कदम उठाना होगा। ख़ास तौर पर 16 जुलाई के बाद जब सूरज चौथे घर में दाखिल होगा तो घर के बड़ों या वालिदैन के साथ बहस से बचना हो। आपकी फ़ितरत में तेज़ी है, आप जल्दी रद्द अमल देते हैं, लेकिन इस बार आपको रद्द अमल नहीं बल्कि मुशाहदा करना है। आपको बहस नहीं बल्कि मुकालमा करना है। ये 15 दिन आपकी शख्सियत को निखारने के लिए हैं। ये वक्त आपको ये सिखाएगा कि कैसे जज्बात के बजाय हकीकत पसंदी से काम लिया जाए। इस तमाम सूरत हाल को अगर हम एक नुक्ते नज़र पर मरकूज़ करें तो समझ में आता है कि ये 15 दिन आपकी ज़िंदगी का वो अहम तरीन मोड़ है जहाँ माजी के फ़ैसले हाल की बुनियाद पर बन रहे हैं और मुस्तकबिल की इमारत तैयार हो रही है। इसलिए ज़रूरी है कि इस दौरान आप अपनी तवानाइयों को मुंतशिर न होने दें, अपनी तवज्जो को मरकूज़ रखें और ख़ास तौर पर इन मामलात में जहां आपको लगता है कि आपकी मेहनत ज़ाया हो रही है वहां सब्र का दामन हाथ से ना छोड़ें, क्योंकि सितारों का ये खेल बाज़ाहिर उलझा हुआ ज़रूर है मगर इसके पीछे एक गहरी हिकमत पोशीदा है जो आपको कामयाबी की नई बुलंदियों तक ले जाने के लिए तैयार है। मेरे प्यारे दोस्तों, मोहब्बत सिर्फ़ एक जज्बा नहीं बल्कि एक ऐसी कैफियत का नाम है जो इंसान की रूह को सुकून बख्शती है। और जब बात एरीज़ के अफराद की हो तो आपके दिल में छुपी हुई मोहब्बत एक शोले की मानंद है जो अपने चाहने वालों को हद से ज़्यादा गर्मजोशी और वफ़ादारी फराहम करती है। मगर इस 15 रोज़ा दुरानिये में सितारों की गर्दिश आपसे तकाज़ा करती है कि आप अपनी मोहब्बत का इजहार जज्बात की रूह में बैठ कर नहीं बल्कि सब्र और समझदारी के साथ करें, क्योंकि कभी कभी हम अपनी तवज्जो का मरकज़ बनने की ख्वाहिश में इन रिश्तों को नज़रअंदाज कर देते हैं जो हमारी ज़िंदगी की असल बुनियाद होते हैं। याद रखें कि मोहब्बत किसी को कैद करने का नाम नहीं बल्कि एक दूसरे की आज़ादी और शख्सियत का एहतराम करने का नाम है। अगर इस दौरान आपको किसी करीबी रिश्ते में दूरियाँ या सर्द मोहरी महसूस
ہو تو اسے اپنی انا کا مسئلہ نہ بنائیں، بلکہ یہ سمجھیں کہ یہ وقت آپ کے صبر کا امتحان ہے، تاکہ آپ اپنے رشتے کی گہرائی کو مزید بہتر طور پر سمجھ سکیں۔ اپنے ساتھی کے ساتھ کھل کر بات کریں، اپنی غلط فہمیوں کو شفافیت کے ساتھ دور کریں اور اس بات کا اعادہ کریں کہ آپ کا ساتھی صرف خوشیوں کے لیے نہیں بلکہ ہر مشکل گھڑی میں ایک دوسرے کا سہارا بننے کے لیے ہے، کیونکہ جو رشتے خلوص اور درگزر کی بنیاد پر قائم ہوتے ہیں، کائنات کی کوئی بھی نحوست یا ستاروں کی کوئی بھی الٹی چال انہیں کمزور نہیں کر سکتی۔ بس اپنے دل کو کشادہ رکھیں اور یاد رکھیں کہ آپ کی محبت ہی وہ روشنی ہے جو آپ کے گھر اور آپ کی زندگی کے تاریک ترین گوشوں کو منور کرنے کی طاقت رکھتی ہے۔ میرے پیارے دوستو، یاد رکھیں کہ آپ کی مستقل مزاجی ہی آپ کا اصل اثاثہ ہے، لہٰذا چھوٹی چھوٹی باتوں پر رد عمل دینے کی بجائے بڑے مقصد پر نظر رکھیں، کیونکہ جب آپ اپنی سوچ کو مثبت رکھتے ہیں اور اپنے ارادوں میں پختگی لاتے ہیں تو تمام سیاروں کے اثرات خود بخود آپ کے حق میں بہتر ہونا شروع ہو جاتے ہیں، اور یہ 15 دن آپ کے لیے محض ایک امتحان نہیں بلکہ خود کو دوبارہ دریافت کرنے کا ایک سنہری موقع بن جاتے ہیں، جس کا بھرپور فائدہ اٹھانا صرف آپ کی حکمت عملی اور اللہ پر آپ کے توکل پر منحصر ہے۔ لہٰذا اپنے ارد گرد کے ماحول میں موجود منفی توانائی کو اپنی سوچ پر حاوی نہ ہونے دیں، بلکہ اپنے اندر کے یقین کو مزید مضبوط کریں، کیونکہ یقین کی طاقت ہی وہ کنجی ہے جو بند دروازوں کو کھولنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ اپنی ترجیحات کو طے کریں، غیر ضروری کاموں میں اپنا وقت ضائع کرنے سے گریز کریں اور اپنی نظریں ہمیشہ اپنے طویل المدتی مقاصد پر جمائے رکھیں، چاہے حالات کتنے ہی پیچیدہ کیوں نہ محسوس ہوں۔ آپ کی ہمت اور آپ کا ٹھہراؤ ہی آپ کو مشکلات کے بھنور سے نکال کر ساحل مراد تک پہنچائے گا۔ بس اپنے اوپر بھروسہ رکھیں اور یہ یقین رکھیں کہ آنے والا وقت آپ کی محنت اور اخلاص کا صلہ لے کے آیا ہے۔ آپ کی کوششیں رائے گاہ نہیں جائیں گی، بلکہ آپ کے آنے والے کل کو پہلے سے زیادہ روشن اور تابناک بنا دیں گی۔ اب جب کہ ہم نے ستاروں کے اس پورے کھیل کو سمجھ لیا ہے تو ایک مسلمان ہونے کے ناطے ہمارا ایمان ہے کہ اصل طاقت تو اللہ رب العزت کی ذات میں ہے۔ ستاروں کی یہ حرکتیں محض اشارے ہیں اور ان سے پیدا ہونے والی ہر مشکل کا حل اللہ کے کلام میں موجود ہے۔ لہٰذا ان 15 دنوں میں جب بھی آپ خود کو الجھنوں میں پائیں تو ہر صبح سورج نکلنے کے بعد 11 مرتبہ سورہ فاتحہ اور 7 مرتبہ یا اللہ یا فتح کا ورد ضرور کریں۔ یہ وظیفہ آپ کے لیے راستے کھولنے والا ثابت ہوگا۔ اس کے علاوہ جب بھی کوئی اہم فیصلہ لینا ہو یا کسی کاغذ پر دستخط کرنے ہو تو 3 بار درود شریف پڑھ کر یا خبیرو کا ورد کریں۔ اللہ آپ کی بصیرت کو روشن کرے گا۔ رات کو سونے سے پہلے سورہ علم نشرح کا ورد اپنی زندگی کی پریشانیوں کو ختم کرنے کے لیے کریں۔ یہ وظیفہ آپ کی ذہنی بے چینی کو سکون میں بدل دے گا۔ یاد رکھیے کہ دنیاوی ستاروں کے نیچے ہماری روح کا تعلق اس ذات سے ہے جو ستاروں کا بھی خالق ہے، لہٰذا اپنے ہر کام کی شروعات اللہ کے نام سے کریں۔ اپنے اخراجات میں برکت کے لیے صدقہ دینے کی عادت ڈالیں، بھوکوں کو کھانا کھلائیں اور اپنے رشتوں میں درگزر کی صفت اپنائیں۔ یہ 15 دن آپ کے لیے بہتری کا پیغام لائیں گے اگر آپ نے صبر اور شکر کا دامن تھامے رکھا۔ آخر میں بس یہی کہوں گا کہ اپنی نمازوں کی حفاظت کریں اور اللہ سے اپنی مشکلات کا حل مانگیں۔ یقین ماننے کہ جو دل اللہ کے ذکر سے آباد ہوتا ہے اس کے لیے کائنات کے سارے ستارے خود بخود سیدھے ہو جاتے ہیں۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، ہر قدم پر آپ کی حفاظت فرمائے اور آپ کی زندگی میں خوشیاں اور آسانیاں لے کے آئے۔ آمین۔